बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द टेलीग्राफ बंगाल के मशहूर व मारूफ अंग्रेज़ी अखबारात में से एक है। सिर्फ बंगाल नहीं बल्कि पूरे मुल्क के टॉप 10 अखबारात में द टेलीग्राफ का नाम आता है। इसके एक साबिक एडिटर हैं मिस्टर आर राजागोपाल, जिन्होंने तकरीबन 8-9 साल इस पेपर में बतौर एडिटर काम किया है और वैसे वो 29-30 साल से इस न्यूज़पेपर से लगे हुए हैं। मिस्टर आर राजागोपाल का 2025 यानी गुज़िश्ता साल पासपोर्ट एक्सपायर होता है। वो इस साल पासपोर्ट रिन्यूअल के लिए फ़ाइल करते हैं। जैसे एक नॉर्मल प्रोसीजर होता है पासपोर्ट रिन्यूअल करने के लिए, पुलिस वेरिफिकेशन होता है और फिर उसके बाद पासपोर्ट इशू किया जाता है। इन्होंने पासपोर्ट अपना रिन्यूअल के लिए अप्लाई किया। इनको पुलिस स्टेशन से कॉल आया पुलिस वेरिफिकेशन के लिए, लेकिन कहा गया कि आप आते वक्त साथ में अपना वोटर ID कार्ड भी लेकर आइए। उसी फ़ोन कॉल पर मिस्टर आर राजागोपाल ने पुलिस वालों को ये जवाब दिया कि SIR जो बंगाल में हुआ है उसकी फ़ाइनल लिस्ट में मेरा नाम नहीं आया है, तो मेरा वोटर ID कार्ड डिलीट हो चुका है। मैं वो लाऊं ना लाऊं दोनों बराबर है, लेकिन मेरे पास बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं द टेलीग्राफ जैसे अखबार के ये एडिटर हैं, वेल एजुकेटेड हैं, ख़ुद इनके वालिद भी सरकारी मुलाजिम रह चुके हैं। ये अपने सारे दस्तावेज़ात वगैरह लेकर पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं, नॉर्मल कार्रवाई होती है, पुलिस वाले अपनी रिपोर्ट बनाते हैं और फाइल आगे बढ़ा दी जाती है। ये इंतज़ार करते हैं पासपोर्ट के घर आने का, लेकिन पासपोर्ट नहीं आता है। कुछ दिनों के बाद ये मालूम करते हैं तो पता चलता है कि इनका पासपोर्ट इंक्वायरी में रुक चुका है और वो रिन्यूअल नहीं हो रहा है। तकरीबन 100 दिन के बाद इनको पता चलता है, इनको बताया जाता है कि इनका पासपोर्ट अब रिन्यूअल नहीं हो सकता। रीज़न पूछने पर बताया जाता है कि चूँकि आपका नाम SIR की लिस्ट में नहीं आया है, इसलिए अब आपको पासपोर्ट इशू नहीं किया जा सकता। मिस्टर आर राजागोपाल का ये कहना है कि मैं एक पढ़ा लिखा, बल्कि जर्नलिज़म के मैदान में मैंने इतने साल लगा दिए हैं, मेरे बड़े ताल्लुकात भी हैं, लेकिन मुझे जब इन सारी चीज़ों को फेस करना पड़ रहा है तो एक आम इंसान, एक आम आदमी की मुश्किल और परेशानी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इन सारी चीज़ों में लोग कितना परेशान होंगे। SIR जिसके बारे में ये कहा गया है गवर्नमेंट की तरफ से कि ये सिर्फ वोटर वेरिफिकेशन के लिए आया है, यानी वो लोग जो आज वोटर लिस्ट में मौजूद हैं, ये देखा जाए कि 2002 में उनके कौन से रिश्तेदार थे, वो थे या उनके कौन से रिश्तेदार थे। बस इसी काम के लिए SIR को मैदान में लाया गया। लेकिन गुज़िश्ता 1 साल से हमारे मुल्क की करोड़ों की तादाद में आवाम परेशान है। क्या पढ़े लिखे, क्या जाहिल और क्या अनपढ़, और क्या शहर के रहने वाले, क्या देहात के रहने वाले, सबको SIR ने अपनी लपेट में ले लिया है। बंगाल में ना वेलफेयर स्कीम्स में उन लोगों को हिस्सा दिया जा रहा है जिनका नाम वोटर लिस्ट में नहीं है, और आज पासपोर्ट पर नाम आ चुका है। आज की इस वीडियो में हम मुख्तसर ये देखने की कोशिश करते हैं कि क्या वाक़अतन SIR की लिस्ट में नाम ना आने की वजह से किसी का पासपोर्ट रोका जा सकता है या नहीं रोका जा सकता। किसी को पासपोर्ट इशू करने ना करने में क्या SIR की लिस्ट स्टैंडर्ड रखती है। बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया है कि इस पर कुछ बातें की जाएँ, तो आज की इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए और अपने जान पहचान वालों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाइए। सबसे पहली बात, हम कानून की रोशनी में ये समझ लेते हैं कि क्या SIR की लिस्ट में, क्या वोटर लिस्ट में नाम का ना होना पासपोर्ट इशू होने के लिए ज़रूरी है या नहीं। इसके लिए हम देखते हैं पासपोर्ट एक्ट 1967। ये पासपोर्ट एक्ट 1967 पासपोर्ट से रिलेटेड सारे इश्यूज़ को रेगुलेट करता है कि पासपोर्ट आप कैसे फ़ाइल करेंगे, प्रोसीजर कैसे होगा, इशू कैसे किया जाएगा, और कौन से वो लोग हैं जिनको पासपोर्ट इशू नहीं किया जा सकता। हम देखते हैं सेक्शन ऑफ पासपोर्ट एक्ट 1967। इसमें वो ग्राउंड्स बताए गए हैं, वो रीजंस बताए गए हैं जिनकी बुनियाद पर किसी को पासपोर्ट इशू नहीं किया जा सकता। सबसे पहले लिखा हुआ है कि ऐसा पर्सन जो इंडिया का सिटीजन ना हो उसको पासपोर्ट नहीं मिल सकता। इसी तरह क्रिमिनल प्रोसीडिंग चल रही हो, कोई वारंट इशू होकर हो, या हमारे मुल्क की सिक्योरिटी को ख़तरा हो किसी को पासपोर्ट देने में, या पब्लिक इंटरेस्ट हो, या इसी तरह कोई कोर्ट ऑर्डर हो किसी को पासपोर्ट इशू ना होने के सिलसिले में। इसके अलावा भी कुछ और ग्राउंड्स हैं जो आप सेक्शन 6 में देख सकते हैं, लेकिन ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि वोटर लिस्ट में नाम का आना पासपोर्ट मिलने के लिए ज़रूरी है। देखिए, वोट देना एक राइट है, मेरा हक है, आपका भी हक है। हक का मतलब ये होता है कि मैं चाहूँ तो इस्तेमाल करूँ, चाहूँ तो मैं इस्तेमाल ना करूँ। ड्यूटी का मतलब होता है कि जिसका करना मुझ पर ज़रूरी है। ये कैसी बात हो गई कि जो राइट मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता। हो सकता है हमारे मुल्क में ऐसे हज़ारों लाखों लोग होंगे जिन्होंने कभी वोट नहीं डाला है, उनके बाप दादा ने भी कभी वोट नहीं डाला है। ये एक राइट है, इसको आप यूज़ कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन इसको हरगिज़ भी इस बात की बेस नहीं बनाना चाहिए कि आपका वोटर लिस्ट में नाम होगा तभी आपको पासपोर्ट इशू किया जाएगा। इसके मुकाबले में पासपोर्ट का मिलना एक माने में हमारा राइट है। राइट किस तरह है कि हमारे मुल्क में सभी शहरियों को लिबर्टी दी गई है, आज़ादी दी गई है कि वो मुल्क में कहीं भी जा सकते हैं, और मुल्क के बाहर भी दूसरे कंट्रीज़ का वीज़ा लेकर जाना चाहें तो बिल्कुल भी जा सकते हैं। अगर किसी के पास अमेरिका का वीज़ा हो, जिससे जैसे मिस्टर आर राजागोपाल ये अमेरिका में अपनी बेटी की शादी में शिरकत के लिए जाना चाह रहे थे, पासपोर्ट रिन्यूअल के लिए था, एक्सपायर हो चुका था। अब इनके पास US का वीज़ा भी था
اور کوئی ایسی پابندی نہیں تھی کہ ان کو باہر جانے سے روکا جائے، لیکن SIR کا بہانہ بنا کر، ایکسکیوز لگا کر ان کو پاسپورٹ ایشو نہیں کیا گیا ہے۔ پاسپورٹ کا ملنا، جیسا کہ میں نے بتایا ہے، کہ ہمارا ایک رائٹ ہے کہ میں اپنی لبرٹی، اپنی آزادی کو استعمال کرنا چاہتا ہوں، اور کوئی ڈپارٹمنٹ مجھے اس بات پر پابند نہیں کر سکتا کہ میں انڈیا سے باہر نہ جاؤں۔ یہ عجیب بات ہے کہ ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ پاسپورٹ انڈیا کے سٹیزن ہونے، انڈیا کے شہری ہونے کا کوئی پروف نہیں ہے، اور دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ SIR کے لسٹ میں نام کا نہ ہونا آپ کے ڈاؤٹ فل سٹیزن ہونے کی بات ہے، اس لیے آپ کو ہم پاسپورٹ نہیں دے سکتے۔ یعنی پاسپورٹ کو آپ سٹیزنشپ کا پروف بھی نہیں مانتے ہیں، SIR میں نام نہ ہونے کی بنیاد پر آپ پاسپورٹ دیتے بھی نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ آپ ڈاؤٹ فل سٹیزن ہیں، اس کے لیے ہم آپ کو پاسپورٹ نہیں دیں گے۔ ایسا لگتا ہے کہ سسٹم اپنی ہی باتوں میں پھنس چکا ہے اور اس کو باہر نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا ہے۔ ایک اور مزے کی بات جس کو ہو سکتا ہے کہ سن کر آپ کو ہنسی آ جائے، SIR کے بارے میں گورنمنٹ نے تو آفیشیل اسٹیٹمنٹ میں نہیں کہا ہے، لیکن لوگوں کے درمیان باتیں تو یہی ہیں کہ SIR کی لسٹ میں نام نہ آئے تو مطلب یہ کہ باہر کے آدمی ہے۔ مسٹر آر راجگوپال یا ان جیسے جو لوگ ہیں جن کا نام SIR کی لسٹ میں نہیں آیا ہے، ہم کچھ دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ باہر کے آدمی، ایک باہر کا آدمی پاسپورٹ لے کر باہر ہی جانا چاہتا ہے تو اس کو پاسپورٹ دینے میں کیا خرابی ہے؟ یہ عجیب قسم کی باتیں ہمارے ملک میں چل رہی ہیں، لیکن آپ کو یہی بتانا ہے کہ SIR کی لسٹ کا پاسپورٹ سے کوئی کنیکشن نہیں۔ نہ ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ گھبرانے کی ضرورت ہے، لوگ پریشان ہیں اور واقعتاً ہمارے سسٹم نے لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ کہنے والے نے ایک بڑی اچھی بات کہی ہے کہ کچھ لوگوں کا حکومت چلانے کا انداز یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو اتنا پریشان کیا جائے، لوگوں کو اتنا تنگ کیا جائے، لوگوں کو اتنا ستایا جائے، اور لوگوں کو ایڈمنسٹریشن کے کاموں میں اتنا لگا دیا جائے کہ وہ 3 وقت کی روٹی مل جائے، سونے کے لیے جگہ مل جائے تو وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھنے لگے۔ ملک کی صورتحال دیکھ کر یہی سمجھ میں آ رہا ہے کہ کسی کا ووٹر لسٹ میں نام آ جائے تو وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھ رہا ہے، کسی کو 25-30 ہزار کی نوکری مل جائے تو وہ اپنے آپ کو لکی سمجھ رہا ہے۔ حالانکہ ہمارے تو بہت سارے کام تھے اور ہے بھی، ہم کریں گے بھی، ان سارے کاموں سے ہم رکنے والے نہیں ہیں۔ اس لیے آپ سبھی دیکھنے والوں سے پہلی بات تو یہی ہے کہ ان ساری چیزوں سے آپ کو ڈرنا اور گھبرانا نہیں ہے۔ پاسپورٹ ہمارا رائٹ ہے، اس کو ہم برابر لیں گے، اور جب تک کوئی ایسا گراؤنڈ نہیں بنے گا پاسپورٹ ایکٹ کے حساب سے جس کی بنیاد پر ہمارا پاسپورٹ روکا جا سکتا ہے، جب تک ہم پاسپورٹ لینے کی ساری کوششیں کریں گے اور سسٹم کو فیس بھی کریں گے اور سسٹم کو کنونس کرنے کی کوشش کریں گے صرف SIR کی بنیاد پر آپ ہمارا پاسپورٹ ہرگز بھی نہیں روک سکتے ہیں۔ اور دوسری سب سے بڑی گزارش آپ حضرات سے یہ ہے کہ آپ اپنی غلطیوں کو بھی درست کریں۔ دیکھیے، مقابلہ کرنے، فیس کرنے اور کسی کا سامنا کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنی غلطیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جو 2002 کی لسٹ ہے، بہت ساری ناموں کی غلطیاں ہیں، اب لوگوں کے اندر اویئرنیس آ گیا ہے اور بہت سارے لوگوں نے اپنے ڈاکومنٹ صحیح کر لیے، لیکن آج بھی لوگ پریشان ہیں۔ اپنے ڈاکومنٹس میں مس اسپیلنگ کو لے کر لوگ کانٹیکٹ بھی کرتے ہیں، رابطہ کرتے ہیں۔ میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو لیگل ریمیڈی دی جائے، صرف منزل نہ بتائی جائے، ہاتھ پکڑ کر ان کو ان منزل تک پہنچایا بھی جائے۔ اس لیے آپ حضرات سے یہ بھی گزارش ہے کہ اپنے ڈاکومنٹس کو آپ وقت کے رہتے درست بھی کر لیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے ڈاکومنٹس کو بہانہ بنا کر پھر آپ کو آپ کے حق سے محروم کر دیا جائے۔ تیسری اور آخری بات، SIR جن ریاستوں میں چل رہا ہے، چاہے وہ تلنگانہ ہو، آندھرا ہو، کرناٹک، مہاراشٹر، اڑیسہ، دلی وغیرہ، مجھے ان ساری ریاستوں سے، اسٹیٹ سے فون آ رہے ہیں۔ میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ سبھی فون کرنے والوں کو گائیڈ بھی کروں۔ وقت آپ کو بتایا گیا ہے کہ رات میں 8 بجے سے 11 بجے تک آپ مجھ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ SIR یا پھر ڈاکومنٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن ہو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اویئرنیس بڑھانی چاہیے، ڈر کم کرنا چاہیے۔ اس ویڈیو کے بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کے اندر ڈر کم ہو جائے۔ پاسپورٹ کے تعلق سے ہو یا کسی اور تعلق سے، SIR کا سٹیزنشپ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ بات بالکل بے بنیاد ہے کہ SIR میں نام نہیں آئے گا تو لوگوں کو ڈیٹینشن سینٹر بھیج دیا جائے گا۔ جتنے لوگوں کے نام ڈیلیٹ کیے جا رہے ہیں، اس کے لیے ڈیٹینشن سینٹر کی نہیں بلکہ ڈیٹینشن اسٹیٹ کی ضرورت پڑے گی۔ کروڑوں لوگوں کے نام ڈیلیٹ ہوئے ہیں، UP میں 2 کروڑ لوگوں کے نام ڈیلیٹ ہوئے ہیں۔ ان سارے لوگوں کے لیے ڈیٹینشن سینٹر نہیں بلکہ الگ سے حکومت کو ایک اسٹیٹ بنانا پڑے گا۔ اس لیے ساری باتیں ہیں جو عوام میں پھیل رہی ہیں، ان باتوں کو بالکل بھی ہلکا بھی نہیں لینا چاہیے اور بالکل ہی زیادہ ڈرنا بھی نہیں چاہیے۔ اور آپ سب سے گزارش ہے ہمیشہ کی طرح کہ ہمارے اس چینل سے جڑے رہیے، وقتاً فوقتاً ہم ایسی چیزیں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتے رہیں گے، اور ہم ان سارے کاموں میں اگر آپ ہمارے شریک ہونا چاہتے ہیں اور ان سارے لوگوں کو آپ اپنا تعاون دینا چاہتے ہیں جو SIR کے سلسلے میں پریشان ہیں، QR کوڈ اسکینر آپ کی اسکرین پر ہے، جو بھی آپ سے تعاون ہو سکتا ہے آپ ضرور کریں۔ آپ کا تعاون انہی پریشان حال لوگوں کی پریشانی دور کرنے میں کام آ رہا ہے اور آئندہ بھی کام آئے گا۔ ہم سے جڑے رہیے اور اس ویڈیو کو اپنے جان پہچان والوں سے ضرور شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔